बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाज़रीन और सामीन खैर व आफियत से होंगे। इस वक्त जितने भी कैदी इसराइली फ़ौज की जेलों में मौजूद हैं, उनमें अब तक जो सबसे एक अहम कैदी सामने आ रहे हैं वो है मरवान बरगोसी नामी एक लीडर हैं, जो कि अल-फतह के लीडर हैं। और क्या चीज़ें हैं इनके बारे में और कौन कौन सी ऐसी वजह हैं जिसकी वजह से इनका नाम बहुत ज़्यादा अब सुनने में सामने आ रहा है। कौन है ये मरवान बरगोसी? 7 अक्टूबर जब तूफ़ान अल-अक़सा का आगाज़ हुआ, उसके बाद से जिस तरह से फिर हमास की जानिब से इसराइलियों को जो है वो कैप्चर किया गया, उनको जो है वो कैदी बनाया गया, और अब जो मामला सामने आ रहे हैं कि कैदियों के बदले इन कैदियों की वापसी। तो अब इसमें जो सबसे बड़ा नाम सामने आ रहा है इस वक्त, जो हमास का सबसे बड़ा जो इस वक्त एजेंडा है कि अपने इन तमाम जो कैदी इस वक्त इसराइल की जेलों में मौजूद हैं उनकी आज़ादी, और उसमें जो सबसे सर फहरिस्त नाम है वो है मरवान बरगोसी नामी एक रहनुमा का, जो कि इस वक्त पिछले 22 साल से काबिज़ इसराइली फ़ौज के जेलों में क़ैद हैं, और तब से लेकर अब तक जो है इनको आज़ाद नहीं किया गया है। इन पे जो है इसराइली कोर्ट्स की जानिब से ये इल्ज़ाम लगाया गया और इनको 5 इसराइलियों के कत्ल में नामज़द किया गया, और उसके बाद इनके ऊपर जो चार्जेस थे उसके बाद ये तब से इसराइली क़ैद में मौजूद हैं। तो अब जो चीज़ें सामने आ रही हैं, हमास की जानिब से जो एक लिस्ट मुरतब की गई है, सबसे पहला नाम मरवान बरगोसी का है, जो कि इस वक्त भी इसराइल की क़ैद में है, और ये इस वक्त इसराइल की जेल में ऐसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि इनको बिल्कुल तमाम दूसरे कैदियों से अलग थलग रखा गया है। अंधेरी काल कोठरी के अंदर ये ज़िंदगी इस वक्त गुजारने पर मजबूर हैं। इसके बावजूद जो है जो चीज़ें इस वक्त सामने आ रही हैं, हमास मूवमेंट का जो है सबसे बड़ा इसरार यही है कि ये जो हमारे लीडर हैं मरवान बरगोसी, इनको आज़ाद करना इस डील के अंदर, जो कि एक्सचेंज डील है, इसका सबसे बड़ा जो है इस वक्त इंदिया दे दिया गया है कि सबसे बड़ा इस वक्त जो इसका पॉइंट है वो यही है कि मरवान बरगोसी को आज़ाद किया जाए। इससे पहले ये है कि 15 साल की उम्र से ये जो मरवान बरगोसी नामी जो लीडर हैं, ये एक्टिविस्ट रहे, अल-फतह मूवमेंट को ज्वाइन किया, जो कि 15 साल की उम्र में ज्वाइन किया। और ये अल-फतह मूवमेंट वही मूवमेंट है जो कि यासिर अराफात, जिसकी बुनियाद यासिर अराफात ने रखी थी, और उसके बाद उस मूवमेंट का बहुत बड़ा किरदार रहा फ़लस्तीनी आज़ादी की एक मूवमेंट के तौर पे। उसके बाद फिर ये कि 2002 में एक ऑपरेशन डिफेंसिव शील्ड नामी इसराइली फ़ौज की जानिब से ऑपरेशन किया गया, जिसके अंदर मरवान बरगोसी को जो है वो अरेस्ट किया गया, उनको गिरफ़्तार किया गया, और इसराइली कोर्ट्स ने उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया कि उनके ऊपर एक जानिब तो अल-अक़सा शुहदा ब्रिगेड बनाने का इल्ज़ाम था कि उन्होंने पूरी इस अल-अक़सा ब्रिगेड को मोबिलाइज़ किया, और उसके साथ साथ इन पे ये भी इल्ज़ाम था कि बहुत सारे इसराइली फ़ौजियों को और उन जो इसराइली सेटलर्स थे उनके कत्ल का जो है वो इल्ज़ाम भी इन पे लगाया, और 40 साल की इनको क़ैद बामुशक्क़त जो है वो अलॉट कर दी गई। फिर इनको जो है ना क़ैद बंद की सोबतें उठाना पड़ी, और तब से लेकर अब तक ये कैद हैं। साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि 2006 में जो इसराइली बॉर्डर था वहाँ पर हमास की जानिब से एक कार्रवाई की गई थी, और गिलाद शलीत नामी एक फ़ौजी था, एक सोल्जर था, जो कि फ़र्स्ट क्लास सार्जेंट था और आर्मर कोर का सार्जेंट था इसराइली फ़ौज का। उसको फिर वहाँ से जो है वो कैदी बना लिया गया था हमास की जानिब से, और तकरीबन 5 साल तक फिर नेगोशिएशंस चलती रही थी, और इन नेगोशिएशंस का यही मतन था, उनका यही मुतालबा था हमास का कि इस फ़ौजी के बदले मरवान बरगोसी को जो है वो इसराइली फ़ौज छोड़े, आज़ाद करे। ये मामला उस वक्त तो कंप्लीट नहीं हुआ, उस वक्त तो उस फ़ौजी के बदले इस वक्त जो हमास के एक प्रोमिनेंट रहनुमा हैं जिनका नाम याहिया सिनवार है, इनको छुड़ाया गया था उस एक फ़ौजी के बदले, और उस फ़ौजी को तकरीबन 5 साल बाद इसराइली फ़ौज हमास के कब्ज़े से छुड़ाने में कामयाब हो सकी। अब यहाँ पे एक चीज़ जो है वो बहुत ज़बरदस्त और गौर तलब है, वो ये है कि आप अंदाज़ा लगाइए कि हमास नेगोशिएशंस में कितनी मास्टर है। यानी एक फ़ौजी इसराइल का उन्होंने अपनी क़ैद में रखा, और 6 साल तक फिर जो है वो मुज़ाकरात चलते रहे, और फिर उन मुज़ाकरात का हल ये निकला कि एक हमास के रहनुमा, जो कि बड़े रहनुमा समझे जाते हैं, याहिया सिनवार, और उस वक्त वो इसराइली क़ैद में मौजूद थे, उनको आज़ाद कराया गया, और उनकी आज़ादी के एवज़ फिर ये गिलाद शलीत नामी जो फ़ौजी था वो इसराइल के हवाले किया गया।
5 سال تک یہ نیگوشیشنز چلا ایک فوجی کے اوپر۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ اس وقت حماس کی قید میں کتنے سارے اسرائیلی موجود ہیں۔ تو اب جو چیزیں ہیں، ایک جانب تو حماس کی جو نیگوشیشن پاور ہے وہ تو پوری دنیا پہ آشکار ہے کہ وہ اپنی بات منوانے میں کس حد تک کامیاب رہتے ہیں۔ دوسری جانب اب یہ ہے کہ اب ایک فوجی کی بات نہیں ہو رہی ہے، اب بہت سارے ہائی رینک کے فوجی بھی ہیں جس میں جنرل اور بریگیڈیئرز کی باتیں ہو رہی ہیں، وہ بھی اس وقت حماس کی قید میں موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت بڑی تعداد اس وقت جو اسرائیلی جو بڑی پوسٹوں کے لوگ تھے وہ بھی اس وقت حماس کی قید میں موجود ہیں۔ تو اب یہ بات ایک فوجی کی نہیں ہے، یہ بات 100 سے 150 بلکہ اس سے زیادہ جو قیدی ہیں ان کی بات ہو رہی ہے۔ تو اب آپ خود اندازہ لگائیے کہ اس وقت اسرائیلی ایک جانب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی بھی طور پہ مروان برغوثی کو آزاد نہیں کریں گے، نہیں چھوڑیں گے، لیکن دوسری جانب جس طرح سے حماس کی جو حکمت عملی رہی ہے اپنے قیدیوں کو آزاد کرانے کے حوالے سے، تو لگ یہی رہا ہے کہ اس بار ان قیدیوں کے ایکسچینج میں جو سب سے پہلا نام سامنے آ رہا ہے مروان برغوثی، ان کی آزادی جو ہے وہ اب دیکھنے میں سامنے آ رہی ہے۔ آپ کو یہ بھی ساتھ ساتھ بتاتے چلیں کہ ایک فلسطین لبریشن آرگنائزیشن کا ایک قیام جو عمل میں آیا تھا، یہ ایک ایسی تنظیم تھی جو 1964 کے اندر یروشلم میں قائم کی گئی تھی اور عرب لیگ کے تعاون سے قائم کی گئی تھی، اور اس کا جو سب سے بڑا مقصد تھا وہ بھی یہی تھا کہ فلسطینیوں کی آزادی کی ایک تحریک تھی یہ، فلسطین لبریشن آرگنائزیشن نام تھا اس تحریک کا، اور یاسر عرفات اس تنظیم سے بھی کچھ عرصے تک منسلک رہے اور اس تنظیم کی جو ہے وہ سربراہی کرتے رہے۔ اب جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ یہ جو مروان برغوثی ہیں، ان کا اس وقت جو مقصد ہے وہ یہی ہے کہ کسی بھی حوالے سے اس فلسطین لبریشن آرگنائزیشن کو فعال کیا جائے۔ اگر یہ آزاد ہوتے ہیں تو سب سے پہلا تو ایک کام یہ سامنے آئے گا ان کا۔ دوسری جانب الفتح موومنٹ جو ہے، جو کہ اب بہت معدوم ہو چکی تھی، اس کو بھی دوبارہ سے ریبلڈ کرنے کا جو کام ہے وہ بھی جو ہے یہ بہت احسن طریقے سے کر سکتے ہیں۔ اسی وجہ سے اس وقت اسرائیلی حکومت کی مکمل کوشش یہی ہے کہ کسی بھی طرح سے اس شخص کو آزاد نہ کیا جائے، کیونکہ اگر یہ پھر آزاد ہوتے ہیں تو ایک جانب تو یہ تمام چیزیں سامنے آئیں گی کہ کس طرح سے پھر یہ جو اس وقت موومنٹس فلسطین میں موجود ہیں ان کو فعال کریں گے، اور دوسری جانب یہ ہے کہ جس وقت جو فلسطینی اتھارٹی اپنے استعفے دے چکی ہے، ان تمام جتنے بھی رہنما سامنے آ رہے ہیں، پھر چاہے وہ محمود عباس ہی کیوں نہ ہو، اس کے ساتھ ساتھ اسماعیل ہنیہ ہو، اور جو تیسرا نام سرفیس کر رہا ہے وہ نام سرفیس کر رہا ہے مروان برغوثی کا۔ اس وقت جو فلسطینیوں کے درمیان ایک ان کا جو فلسطین کا ایک ادارہ ہے، سینٹر آف پالیسی اینڈ سروے ریسرچ، انہوں نے ایک جو پبلک پول پبلش کیا تھا 13 دسمبر 2023 کو، جس کے اندر ان تینوں رہنماؤں کے نام رکھے گئے تھے اور پھر ایک جو ہے وہ پول کروایا گیا تھا۔ اس کے اندر جو چیزیں سامنے آئی تھیں، محمود عباس کو جو ہے وہ 43% فلسطینیوں نے کہا تھا کہ یہ حق رکھتے ہیں کہ اس فلسطین کی پریزیڈنٹ شپ ان کو ملے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت حماس کے اسماعیل ہنیہ ہیں ان کو 47% فلسطینیوں نے ووٹ کیا تھا، یا اس پولنگ کے اندر 47% فلسطینیوں نے کہا تھا کہ اسماعیل ہنیہ کو جو ہے وہ پھر اس فلسطینی حکومت کا جو ہے پریزیڈنٹ ہونا چاہیے۔ مروان برغوثی نے 71% جو ہے وہ فلسطینیوں کا اعتماد حاصل کیا، اور 71% فلسطینی اس بات پہ قائم تھے کہ مروان برغوثی سے زیادہ اس وقت کوئی بھی رہنما ایسا نہیں ہے جو کہ فلسطین کے معاملوں کو بہت بہتر طریقے سے سمجھ سکے۔ تو یہ چیزیں اب تک سامنے آئی ہیں کہ کس طرح سے یہ مروان برغوثی نامی ایک رہنما ہے الفتح موومنٹ کے، جو اس وقت اسرائیل کی قید میں موجود ہیں، اور اب ان کا نام بہت تیزی سے سرفیس کر رہا ہے کہ اگر یہ ڈائیلاگز جو ہے پھر کامیاب ہوتے ہیں اور پریزنر ایکسچینج کا معاملہ پھر بنتا ہے، تو پھر یہ وہ شخص ہوگا جو کہ اس وقت باہر آئے گا، اور پھر یہ آنے والے وقت میں اگر یہ فلسطین 2 اسٹیٹ سلوشن کی طرف جاتا ہے اور ایک آزاد خود مختار ریاست کا قیام فلسطین میں دیکھنے میں سامنے آتا ہے، تو پھر یہ شخص مروان برغوثی فلسطین کا صدر بنتے ہوئے سامنے آ رہا ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا منظرنامہ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہمارا یہ منظرنامہ پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ہمارا یہ چینل پاک گولڈ میڈیا، اس کو سبسکرائب کیجیے۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ و ناصر۔